अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान उमर बलोच और आप देख रहे हैं शाहिद चौधरी ऑफिशियल। नाजरीन, आज कुछ सवालों के जो है वो यहाँ से मैं जवाब लेने के लिए आया हूं, क्योंकि हमारे पंजाब में देखा जाए तो छोटी छोटी बच्चियों के साथ ज़्यादती करने के केसेस बढ़ते जा रहे हैं। डेली बेसिस पे 1 या 2 केसेस अब होने लग गए हैं। उसके बाद कराची वाली साइड से भी एक वाकया पेश आया जो कि बहुत ही दुख वाला वाकया था। हम सब लोग जो है वो उसको कवर करते हुए शौक थे, हम रो रहे थे कि एक 18 माह की बच्ची, एक छोटी सी नन्ही कली जिसका नाम एजल था, उसके साथ भी उसका कज़न ज़्यादती करता है और उसके बाद वो जो नन्ही कली थी, वो फूल था, वो अल्लाह को प्यारी हो जाती है। नादरीन, कौन सा ऐसा ऑफिसर, कौन सा ऐसा मर्द मुजाहिद जो है वो होगा जो इस तरह के दरिंदों को इस तरह की खौफनाक सजा देगा कि जिसके बाद इस तरह के केसेस होना बंद हो जाएंगे। जानेंगे शाहिद चौधरी साहब से। अस्सलाम वालेकुम शाहिद भाई। वालेकुम अस्सलाम। शाहिद भाई, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र। शाहिद भाई, मुझे बताएं, बच्चियों के साथ ये मामलात हो रहे हैं, लड़कियों के साथ ये मामलात हो रहे हैं, जो जिनसी दरिंदे हैं वो बढ़ते जा रहे हैं, इनको ख़त्म कैसे करेगा, कौन करेगा? उमर साहब, आपको एक बात बता दूं, मेरी बात सिर्फ बात ही कर सकता हूं मैं, और काश के मेरे हाथ में कोई इख्तियार हो तो मैं आपको दिखाऊं ये सारा कुछ सीधा कैसे होता है। आप लाहौर के डीआईजी फैसल कामरान, गालिबन आपने उनका एक इंटरव्यू भी किया। बिल्कुल, बिल्कुल। आपने उनको कैसा पाया? दबंग ऑफिसर है, बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड है, कोई ढकी छुपी बात नहीं, सीधा जवाब मुंह पे देते हैं। मेरा ख्याल उसने आपको ये नहीं कहा डीआईजी ने कि यार मुझे बता दें सवाल कौन से हैं। नहीं नहीं नहीं, आप उनकी खुली कचहरी देखते हैं। हाँ बिल्कुल। और कहते हैं चेहरा खुली खिताब है। मैंने बड़ी देर से, बड़े बचपन से सुनता आ रहा हूँ। उस बंदे के चेहरे के अंदर ना तकब्बुर होता है, बिल्कुल ऐसे ही। ना उस बंदे के चेहरे के अंदर कोई ऐसी प्राउडनेस होती है कि मैं डीआईजी ऑपरेशन लगाऊं। वो कांस्टेबल जिसको फटे लगाने लगते हैं ना, सजाए मौत देने, तख्तादार पर लटकाने लगते हैं, उसको सर के आगे बुला रहे होते हैं और पूरी चार्जशीट पढ़ के सुनाते हैं कि तुमने ये जुर्म किए हैं, इतनी इतनी दफ़ा किए। आज सुबह मैं देख रहा था, एक शराबी पुलिस वाला उनके आगे चढ़ गए, बर्ड मार्केट जो है ना बाटी, वहाँ पे हो जाता, उन्होंने कहा मैंने तुम्हारा अचानक से जो है ना टेस्ट करवाया है, जो मेडिकल होता है, उसमें आगा तुम अभी भी जो है ना ड्रग्स लेते हो, तो लिहाजा तुम्हें जो है ना फिलहाल अभी मैं देखता हूँ कुछ उन्होंने इस तरह करके उसको फिलहाल ये लिंगर ऑन किया है। किसी को सजा दे के पूरा उसके चार्जशीट पढ़ के सुनाते हैं। अगर इन केसेस का, रेप केसेस या जिनसी दरिंदगी के वाकयात का इंचार्ज उनको लगा दिया जाए ना कि आप एक एसएचओ को छोड़ दें, आपने 24 घंटे के अंदर जो है ना इसकी रिपोर्ट जो है बनानी है। अभी 13 साल की बच्ची क्या प्लांटेड गवाही देगी? उस बच्ची ने जो हुआ है वो भी बताना है। बिल्कुल ऐसे ही। फैसल कामरान साहब को इंचार्ज बना दें, फैसलाबाद से सुहेल सुखेरा साहब को ले लें, उनको भी इनके साथ जो आरपीओ लगे हुए हैं, ठीक है, उनको भी ले लें और उनको लेके कहेंगे जी आप दोनों जो है ना, दोनों जज हो, आपने जो सजा देनी है 24 घंटे के अंदर जो एक्यूज है उसके ऊपर इंप्लीमेंट हुकूमत करवाएगी। ठीक है। फिर आप देखिएगा ये किस तरह की सजाएं देते हैं। और अगर ये जुर्म करने वाले दिमागी तौर पे मुसलमान ना हो तो मेरा नाम बदल दीजिएगा। ये चीज़ है। बहुत बड़ी बात करने चले, आपने यहाँ पे बीच में जिक्र किया है आरपीओ फैसलाबाद सुहेल सुखेरा साहब का, तो उनके बारे में थोड़ी सी बात कर लें। एक तरीके इस्तेहकाक में वो बैठे हुए थे और वहाँ पे उन पे एक एमपीए साहब कह रहे थे कि जी मैं आईजी साहब का फ़ोन करवा के इनके पास गया हूँ, इन्होंने फिर भी मुझे जो है वो वीडियो नहीं दिखाई। उन्होंने कहा कि मैं आपको रिलायबल नहीं हूँ, मैं आपको जवाब देने का पाबंद नहीं हूँ, मैं जवाब नहीं दूंगा। इस बात पर उनको बुलाया हुआ था और आगे वो पंचायत लगी हुई थी। आपको एक चीज़ मैं आज क्लियर कर दूं, जब तक हमारे पाकिस्तान से सियासत की मुदाखलत सरकारी कामों में बंद नहीं ना होगी, ये मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। सुहेल सुखेरा जो है ना, ये कैसे ऑफिसर है, मैं डिटेल आपको बताता हूँ 2-4 लाइनों के अंदर, लंबा टाइम नहीं आपका लूंगा। ठीक है। कोई बंदा इस शख्स के ऊपर, इस करैक्टर के ऊपर उंगली उठाएगा ना, वो मुंह पर करके थूकेगा। ये बात कागज के ऊपर। अच्छा। और सुहेल सुखेरा देखें, वो ये फैसल कामरान साहब, सुहेल दफर चट्ठा और ये साथ जो है अहमद मयूद्दीन जो रिटायरमेंट ले गए हैं, इनके अलावा और भी काफी ऑफिसर हैं। उनके बारे में बात करता हूँ, पहले मुझे ये वाला जवाब आप दें। मैं उनके बारे में भी आपको बताऊंगा। ठीक है। सुहेल सुखेरा जो है ना, एक चीज आपको मैं बता दूं, वो बंदा सुई के नुक्के में से जो है ना जराइम पेशा अफराद को निकालने वाला है। कोई बंदा पूरी दुनिया से राउंड द वर्ल्ड एंड अंडर द सी सुहेल सुखेरा के ऊपर उंगली उठा के दिखा दे करप्शन के ऊपर और सबूत पेश कर दे, सबसे पहले इनके ऊपर बोलने वाला मैं बंदा हूँ। और सुहेल सुखेरा और क्लास के इंसान है, वो उनको क्या इन चीज़ों का बाहर है, कोई एमपी एमएनए अपना काम कर रहे हैं, लेकिन ये सियासत की मुदाखलत जो है ना सरकारी कामों में बंद होनी चाहिए। सुहेल सुखेरा के बारे में एक चीज़ और आपको क्लियर कर दूं, भुट्टो तकरीर कर रहा था और एक बंदा जो आलू बेचने वाला तकरीर सुन रहा था, उसे किसी ने पूछा पा तू तो आलू बेचना है, वो इंग्लिश से लगा है, उसने कहा इंग्लिश से लगा है, मैं अरबी लगा, जो कह रहे सही कह रहे हैं, सुहेल सुखेरा जो कर रहे हैं सही कर रहे हैं। ये बात आपको मैं वो बता रहा हूँ। अच्छा देखें, ये प्रोग्राम हमने कर दिया ना, अब इसका कमेंट बॉक्स रीड कर लीजिएगा।
मैं कहता नहीं कमेंट बॉक्स बिल्कुल, लोग मुख्तलिफ आइडियो में क्या कमेंट्स होगा पढ़े, और सुहेल सुखेला के बारे में लोग इतनी सी बात नहीं सुननी चाहते नेगेटिव। वो कहता है बंदे बड़ा पॉजिटिव है, मोहब्बत करती है आवाम। और जेन्युइन वो हर दिल अजीज शख्सियत के मालिक हैं, वो दोस्त यानी कि यानी तबीयत रखने वाले वो इंसान है, उनके अंदर मुनाफिकत और इस तरह के काम नहीं है। एक एमपी है, वो उन्होंने नहीं कानून के मुताबिक समझा होगा तो उन्होंने वो कर दिया। अभी अगर वो करप्ट होता तो एक एमपी का खड़ा था। ये जो टीसीएं करते हैं ना एमपी एमएनएज की, नहीं करनी चाहिए, कानून के मुताबिक का काम। अब एक मजे की बात बताऊं, कल रात में आऊँ तो मेरा सिक्योरिटी गार्ड जो नीचे खड़ा होता है ना, हम गाड़ी में से उतरे 4-5 दोस्त से, तो मैंने देखा उसने मुझे सल्यूट नहीं किया, यानी उस मैं आता हूँ ना गाड़ी में से सल्यूट करते हैं आपको, उसने सल्यूट नहीं किया। मैंने महसूस कर लिया, मैंने उसको बाद में बुलाया, मैंने कहा यार बात से मेरे साथ बंदे थे अजनबी, तो तुमने बड़ी बड़ी गाड़ियाँ देख के बगैर तुमने सल्यूट क्यों नहीं किया? वो आगे से पता क्या कहता है, साहब जी आपको तो मैं जानता हूँ, उनको मैं नहीं जानता, पता नहीं वो कौन थे, तो मैं उनको क्यों सल्यूट करता? तो मुझे वो पसंद है। इसका मतलब हो सकता है कि जो बंदा नहीं इस तरह प्रोटोकॉल देता है उस बंदे को ना जानता हो। आपकी ये मिसाल रिलेट कर रही है डीपीओ झंग साजिद साहब के साथ। उनको एक एमपी एमएनए मेरे ख्याल से उन्होंने कहा था कि सल्यूट मुझे नहीं किया। यार मेरी बात अब मुझे नहीं पता, पहले मैं एमपी साहब से कान को हाथ लगाकर माफी मांग लूं, कहीं मुझे भी सुबह तहरीक इस्तेहकाक में ना बुला लें। मुझे पहले ये बताओ, वो मैंने देखा सुबह पोस्ट, और अच्छी बात है मेरी बात के साथ ही आपने बात कर दी। उमर भाई उस बंदे ने सल्यूट अगर नहीं ना मारा तो एमपीए साहब अगर आला ज़र्फ के होते ना मालिक, बड़े खानदान से उनका ताल्लुक, अब मुझे नहीं पता वो कौन है, सॉरी फॉर दैट, मुझे बिल्कुल नहीं पता कि वो कौन है। मैं कहा मैं बात कर रहा हूँ कि जो भी थे उनका काम ये बनता है, डीपीओ को यहाँ से जाकर पकड़ लेते हैं से, उसका कहते बरहुरदार मैं तुम्हारा एमपी हूँ, कानून के मुताबिक तुम्हें मुझे सल्यूट मारना चाहिए, तुमने क्यों सल्यूट नहीं मारा? उसकी कोई काज पेश कर, सर मैं नींद में था या मुझे ख्याल नहीं रहा, तो उसको इग्नोर कर देते। अब इस चीज़ को तहरीक इस्तेहकाक में ला के बहस करने का मतलब पता है क्या? वो गुरूर और तकब्बुर में था। और ये पाकिस्तान है प्यारे भाइयों, यहाँ पर मैंने रातों रात बुर्ज जो है ना ज़मीन बोस होते देखे हैं। यहाँ पे मुशर्रफ अल्लाह ताला उनको गरीक़ रहमत करे, मैं उनके बारे में जैसे ख्यालात रखता हूँ धरती पे को नहीं रखता होगा, लेकिन क्या हुआ उनके साथ? फुटबॉल बन गए। बिल्कुल मियाँ नवाज शरीफ को 3 दफ़ा फुटबॉल बनाया गया, मियाँ शहबाज शरीफ साहब को, आसिफ अली जरदारी साहब को, यहाँ पे बड़े बड़े बुर्ज रातों रात उल्ट गए। और जो बंदा गुरूर और तकब्बुर करता है ना, एक बात याद रखिएगा, अरूज को ज़वाल नहीं, जब भी ज़वाल होगा हमेशा वो तकब्बुर को होगा, गुरूर को ज़वाल होगा, और गुरूर का ज़वाल जो दोबारा कभी भी अरूज पर नहीं आता। ये बात याद रखिएगा। डीपीओ को मैंने उसकी शक्ल देखी है, जंग वाले की, बड़े अच्छे प्यारे हैं, शेर लगा मुझे, क्लीन शेव से हैं बैठे हैं, उनके चेहरे पे करख्तनेस है। यार हो सकता है जिस तरह मेरा गार्ड वो कहता है मैं बंदों को नहीं जानता, मैंने सल्यूट तब नहीं मारा, इसका मतलब हो सकता है वो डीपीओ साहब भी ना जानते हो, उनको ना पता हो कि ये एमपी साहब किस कैरेक्टर को, हो सकता है वो एमपी हर दिल अजीज पर्सनालिटी हो, इलाके की रूह रवां हो, बच्चों के सिरों का ताज हो, औरतों बेवाओं के लिए पब्लिक मैंडेट है आखिर शायद भाई, फिर ये तो है यार। फिर गड़बड़ वाली बात कर रहा नहीं, गड़बड़ वाली क्या है? एमएनए एमपी हजारों वोट लेके आता है। नहीं ऐसी बात ना करें। अच्छा, एमपी इनके कैरेक्टरों में भी फर्क है, बड़े बड़े वो भी हैं, वो वाले, अच्छा वो और अच्छे भी हैं, मैं सारों अच्छा, ज्यादातर अच्छे ही होंगे ना। पब्लिक सियासतदानों के साथ जो चीजें रिलेटेड है वो भी जरा खुल के डिस्कस, हम टीसी करने के लिए यहाँ पर नहीं बैठे, बात रियलिटी करें। हो सकता है डीपीओ साहब को उनका ना पता हो, ये हर दिल अजीज शख्सियत के मालिक है, ये बेवाओं के सरों के ऊपर चादरें रखने वाला कैरेक्टर है, शायद पता होता वो सल्यूट मार देते, या शायद वो बेचारे मैं अचानक से ऊपर आ गए, नहीं पता चला होगा, नहीं पता चला तो उस बेचारे को वहां पे बुलाना, और उस इतने बड़े होते कि हम लोग डीपीओ के दफ्तर में जाने से पहले जूता साफ करते हैं। हाँ करते नहीं करते, डीपीओ का कमरा है, तो उस इतने बड़े बंदे को लाकर वहां मुजरम में आकर बिठा दिया, वहां के चाके खोलने लगे। इन अफसरों की इज्जत होनी चाहिए। तो वहां पे हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो किस अखलाक के और किस चीज के वो, उन्होंने देखे एक औरत उनके ऊपर कूड़ा फेंक दी थी, तो एक दिन उसे नहीं फेंका, सरकार उसके घर चले गए। किस उम्मत से हमारा ताल्लुक है? और यहाँ पे हम तहरीक इस्तेकबाल एहकाक में क्या तहरीक इस्तेहकाक, उसमें हम बुला रहे हैं डीपीओ साहब को, और सुहेल सुखेला साहब को बुला लिया। तो यार देखो, और खुदा की कसम मैंने पहले दिन उनका प्रोग्राम किया जिस दिन आगे उन्होंने 4 दिया फैसलाबाद में, मैं कहा फैसलाबादी हो सीधे हो जाओ, तो देखें क्या किया उन्होंने। बिल्कुल यार मेरे पास उनके मेरे फैसलाबाद मेरा नाम क्या है, मैं इन ऑफिसर्स के बारे में बहुत ज्यादा बरीकी से जानता हूँ, वो पहले भी लाहौर में रह गए हुए, मैंने कहा पूरे मैंने कहा बायोग्राफी किया सुहेल सुखेला साहब की, तो बायोग्राफी में तो कोई चीज़ नहीं बचती। ये बंदा अहमद मयूद्दीन साहब वो चले गए, आज रिटायर हो गए, उनके पास तरफ भी आता हूँ, क्या बताएं, नहीं करें आप सवाल करें। अच्छा किधर गए हैं सबसे पहले तो ये बताएं, कहाँ गए हैं वो? यार वो कहाँ गए हैं, वो मेरा अमेरिका चले गए। ऐसी खबरें चल रही हैं कि उनको किसी और इदारे का कोई हेड वगैरह मेरे ख्याल मुकर्रर कर दिया। नहीं, मैं आपको बताता हूँ, मेरी उनसे बात हुई है, वो बड़े हम्बल इंसान है, मेरे पास उनका नंबर है, मैं तो उनको टीपू सुल्तान कहता था महकमा पुलिस का। मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा कहाँ गया उससे ढूंढो। मैं बताता हूँ ना उमर भाई, देखिए एक बंदा खुद स्टेटमेंट दे रहा है तो गलत नहीं होगी, ठीक है, और बड़े कॉम्पिटेंट आदमी,
مجھے یہ لگا تھا کہ شاید ٹک ٹاک کی جو ہے نا پروفیشنل جیلسی افسران نے کہا کہ یہ کیا بندہ سر عام پولیس والوں کو سزائیں دے گا جا کے، تو بڑی چیزیں تھیں. میں نے سے بات کی، انہوں نے مجھے کہا شاہد بھائی میں ہارٹ کی میری پرابلم تھی، میں نے ٹیسٹ وغیرہ کرایا تو میں نے سوچا تھا کہ نوکری کو چھوڑ دوں، کہ خدا نہ حادثہ کو پتا کہ جان ہے تو جہان ہے، تو میں نے وہ جو ہے ریزائن کر دیا ہے. تو اب ان کی اسٹیٹمنٹ کے بعد اس کے اوپر میں کیا بیچوں؟ نہیں خبریں بھی تو دیکھنی ہے نا، ساری خبریں جھوٹ ہیں کہ ان کو جبری طور پہ جو ہے وہ، اور نہیں جبری طور پہ کسی نے ریٹائر کو کیا ہوا. وہ محکمے کے اندر ایک ایسا میسیج چھوڑ گیا نا. ایک چیز یاد رکھیے گا، یہ جن افسروں کا میں نام لے رہا ہوں نا، یہ پتہ ہے کس کریکٹر کے مارے گئے. ایک احمد خان چدر ڈی ایس پی نا، اشرف چدر جو ہے میرا سی سی ڈی کے کوئی ایڈا کیا ڈی ایس پی ہیں، ان کے والد صاحب، اور دوسرا ذوالفقار چیمہ. یہ دو ایسے پولیس آفیسر آپ کے محکمہ پولیس کے اندر ہوئے ہیں کہ ان کی جو ہے نا کلاس کوئی پولیس والا مجھے نظر نہیں آتا. سہیل سکیرا، فیصل کامران صاحب، احمد محیودین صاحب، یہ مجھے اس کی کلاسوں کے افسر نظر آتے ہیں. آپ کو ایک اور بات بتاتا ہوں، ہمارے پاکستان کے اندر کیا ان کی ڈی پی اوز کی، ان کی بیچاروں کی کیا حیثیت ہے. ایک ایم پی آپ نے مجھے کویسچن نہیں کیوں کرنا، اگر آپ نے مجھے اس کی میری بات کے درمیان سوال کیا نا میں جواب نہیں دوں گا، پہلے بتا دوں. نام نہیں میں نے کسی کا لینا کیونکہ مجھے بڑا ڈر لگتا ہے. پتہ ہے ویسے مجھے اس واقعے کا جو آپ سنانے لگے، پتہ ہے سب کو، آڈینس کو پتہ ہے. نام نہیں لینا کیونکہ صبح سائبر کرائم میں نہیں سکروں میں پڑھنا چاہتا. ایک سیاستدان نا بہت بڑے، ان کے بیٹے نے نا، کوئی ایم پی اے تھے یا کون تھے، ان کے بیٹے نے نا ڈی پی او کا آفس کا جو واش روم تھا نا وہ استعمال کر رہی ہے. استعمال کرنے کے بعد ڈی پی او صاحب اوپر سے آ گئے ہیں. انہوں نے آگے ظاہر ہے کہ انہوں نے غصہ کیا ہوگا بھی میرا واش روم، یا ہو سکتا ہے انہوں نے رات کو جو ہے کریلے کرولے کھائے ہوں، یا انہوں نے رات کو جو ہے کوئی ایسی چیز کھا لی ہو جس سے اسمیل زیادہ نکلتی ہو، مولی کے پراٹھے کھا لیے ہوں، یا ہو سکتا ہے پاسبلٹی ہے. تو وہ کمرے میں آئے تو انہوں نے کہا یہاں پہ سپرے کی بھی کچھ اور سپرے چل رہا ہے. انہوں نے کوئی نہ تلخ جملے وہاں پہ بولے، ان کا تبادلہ کر دیا گیا. اب یہ سارے معاملے کو سارٹ آؤٹ کرتے وقت تحریر پتہ کیا لکھی گئی ہے؟ عمر بھائی آپ سن کے ہنسیں گے. کیا تحریر لکھی ہے کہ جتنی دیر تک میں زندہ ہوں نا، وہ ایم پی اے صاحب کا بیٹا یا اس سیاستدان کا بیٹا لکھ کے دیتا ہے، اس کے اوپر سگنیچر ہوتے ہیں کہ میں صبح ڈیلی گھر سے اٹھ کر واش روم آ گئی یہ استعمال کروں. اوہ نہ کرے شاید بھائی، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کر دیا میں نے، جاؤ کر دیا میں نے. آپ کہہ رہے نہ کرو، میں کر دیا بھائی. یہ کیسے پاسبل ہے؟ یہ پاکستان ہے. اگر یہ تحریر امریکہ چلی ہے، اگر یہ تحریر انگلینڈ کے کسی جیوری میں جا کے چلی ہے، تو میرا خیال ہے گرین پاسپورٹ کی عدت شروع ہو جائے گی. بڑی زبردست. میں دیکھیں ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر، ٹھیک ہے، اس کا واش روم تو ڈیلی ایک سیاستدان کا بیٹا یا کوئی بھی جو بھی ہے، میں تو نہیں، مجھے آپ سے ہی سن رہا ہوں، وہ آ کے وہاں پہ کیوں واش روم کرے گا ڈیلی؟ اور یار بس یہ پتہ کیا ہوتا ہے، میں بتاتا ہوں، ہم لاہور کے علاوہ میں سارے شہروں کو پنڈ کہتا ہوں. کراچی کو نہیں کہتا ہوں، اسلام آباد کو نہیں کہتا ہوں، باقی حافظ آباد، بلوال، منڈی بودھی، یہ سب میری نظر میں پنڈ ہیں. بے شک وہ جتنے مرضی ترقی یافتہ ہے. وہاں پہ نا یہ جو ہوتا ہے نا چودھری ٹائپ آدمی جو وڈیروں کے سیاستدانوں، بالکل سردار، اور وہ یہ جب جاتے ہیں نا ڈی پی او کمرے میں، وہاں پہ دیتے ہیں ڈی پی او صاحب نے بیٹھے، اب ان کے پاس کوئی ایسی چیز نہیں ہوتی اپنا پروٹوکول دکھانے کے لیے. یہ واش روم کھولتے ہیں، اندر جا کے واش روم اٹینڈ، اگلے ساتھ جو سائل گئے ہوئے دیکھتے ہیں وہ صاحب نے واش روم میں بڑھ گیا. یہ چیز تھی، اس نے واش روم استعمال کیا. بھائی اگر میں ہوتا نا، میں باہر جا کے اپنا نالا پکڑتا، نیچے گھاس کے بعد بیٹھ کے پیشاب کر کے اندر تو نہ جاتے بھائی. میری ضرورت ہے میں ڈی پی او کا واش روم استعمال کروں. یہ صرف اپنی پلوانی دکھانے کے لیے گئے ہیں. وہاں پہ یہ آبجیکشن لگ گیا، آگے کیا ہوا صلح نامہ کہ جتنی دیر تک میں زندہ ہوں میں ڈیلی صبح واش روم یہی استعمال کروں. بتاؤ منظور ہے؟ سائن ہوگا، ٹھیک ہے جناب آ کرو. اور سننے میں ڈیلی جا کے وہاں پہ واش روم استعمال جا رہا ہے، ڈیلی جا رہا ہے. ابھی دیکھیں سہیل سکھیرا صاحب، ان کے بارے میں تحریک استقاء یار کو عقل دے نہ ہم لوگ. سہیل سکھیرا کے بارے میں، یہ وہ بندے ہیں جن کو گولڈ میڈل دینا چاہیے. اسد اللہ بڑیچ جیل کے ایک سپرنٹینڈنٹ ہوئے ہیں، ان کے والد صاحب ریٹائر ایس پی جاوید بڑیچ ان کا نام ہے. ان کو ملنے آئے جیل اپنے بیٹے کو، سپرنٹینڈنٹ جیل کو، بیریئر پہ آ کہتے ہیں میں اسد اللہ بڑیچ کا والد ہوں. اس نے کہا گاڑی سائڈ پہ لگا لو. انہوں نے کہا تمہیں پتا ہے میں کون ہوں؟ کہتے ہیں ہاں سپرنٹینڈنٹ صاحب ابا ہی گاڑی کھڑی کر لو. اس نے وائرلیس کی سپرنٹینڈنٹ کو. سپرنٹینڈنٹ کہتا میرے ابو نال تم ہی آئی اندر. وہ اندر گیا، سپاہی کو 500 روپئے انعام دیا. تو میرے پیو رو روکیا، تو میرے پیو رو آن دینا میں تیری وردی لا دینی تھی، بیلٹ تیری لے لینی تھی. اگر اس طرح کے افسر اس طرح کے کام کریں گے تو انصاف کا جو ہے نا یہ پورے تقاضے اور ملک ترقی کی طرف جائے گا. یہ کیا بات ہوئی؟ تم نے سلوٹ کیوں نہیں مارے؟ اتنی بڑی بڑی باتیں نہیں ہیں بھائی. انہوں نے تینے سلوٹ نہیں مارا تھا، بل پڑ کر رام نے پوچھ لے. انہوں نے رام نے کہا یار تم نے سلوٹ کیوں نہیں مارا کہ میں خاندانی نہیں گا. وہ شرمندہ بھی اور 2 دفعہ سلوٹ بھی کرے گا. یہ ڈی پی او جو ہے نا جس نے سلوٹ نہیں مارا، میں اس ڈی پی او کو 5 سلوٹ مارتا ہوں. 1 گنے، 2
یہ گنے 3 یہ گنے 4 یہ گنے 5 ایہو جے ڈی پی ہونے چاہیے کیا بات ہے یار یہ پروٹوکول جو ہوتا ہے نا ایم پی ایم این اے کا نہیں یہ پروٹوکول ہوتا ہے کریکٹر کا ہو سکتا ہے وہ جانتا ہی نہ ہو کہ یہ ایم پی صاحب کتنے خاندانی ہیں کتنے غریبوں کو سر کے اوپر یہ جو دوپٹے رکھتے ہیں کتنے یتیموں کو یہ سہارے ہیں وہ نہ جانتا ہو تو اس کو بتاتے ہیں نا کہ یار کی میں تینوں خاندانی لگا میں نے سلوٹ کو نہیں مارا حالانکہ آئین کے اندر ہی ہے جب بھی پارلیمنٹیرین اندر جائیں گے نا تو باہر کھڑے پولیس افسران کو سلوٹ ماریں گے یہ ہے لیکن یاروں نے نہیں مارا تو انہوں تسی اندر بلا لیتے کوئی وجہ ہوگی جو بیٹھ کے آرام سے پیار سے میں نے اس نے ایک سلوٹ نہیں مارا میں نے کتنے سلوٹ مارے 5 سلوٹ آپ نے مار دیے ڈی پی او تو جنگ 5 سلوٹ اس سہیل سہرا صاحب کو 5 سلوٹ فیصل کامران صاحب کو اور 1000 سلوٹ احمد محی الدین صاحب کو اچھا محکمے میں نہیں ہے نا میں ان کو قیامت تک ان کی تعریفیں کروں گا یار لاکھوں بندے دنیا ہوتے ایسا بین کھلون ہوویں تو تے ہسن سارے نہ ہوویں تے رون اے کی گل ہوئی کہ میرا مطلب احمد محی الدین صاحب بدل گئے نے گل کرنی چھڑ دیں گے کیا بات میں جب بھی احمد محی الدین کا نام آئے گا سر جھکا کے بات کروں گا ماں نے ایسے پولیس آفیسر پیدا نہیں کرنے واقعی میں اے سہیل سکھیرا صاحب دی عزت کر لو انہاں دی قدر کر لو فیصل کامران صاحب دی قدر کر لو تانوں نہیں یہ جو پولیس افسر لبنے میری 40 سالہ تجربے کے اندر میں 40 سالوں میں بڑے بڑے پولیس والے دیکھے ہیں ایسے ببر شیر میں نے نہیں دیکھے کہ انگلی چک کے دھاوے ہاتھ نہ لا دیں گے تو گل کرنا بالکل کلین چٹ آفیسر بس جینون آفیسر ہے ایک نمبر ان کو با اختیار کریں اگر حدود کے کیسز میں جو یہ سزائیں دیں گے حکومت امپلیمنٹ کرے 10 دن کے اندر یہ فیصلہ کر دیں وہ جھوٹ ہے سچ ہے 10 دن کے اندر فیصلہ کریں سامنے آ جائے گا سب ختم ہو جائے یہ ریپ کیسز ختم ہو جائیں گے انشاءاللہ ناظرین یہ سارے آفیسرز کے بارے میں آپ کیا رائے رکھتے ہیں اور اگر آپ ان کے بارے میں کوئی انٹرسٹنگ چیز جانتے ہیں تو کمنٹ باکس میں جو ہے وہ لازمی اپنا اظہار کیجیے گا اپنے میزبان کو دیجیے اجازت اللہ نے